मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। सदर मुमलिकत का कहना है कि नए बिल की मुख्तलिफ शिकों में मदरसे की तारीफ में ताज़ाद मौजूद है और सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के इब्तदाई में मदरसे का जिक्र मौजूद नहीं है। इस कानून के तहत मदरसों की रजिस्ट्रेशन से फ़िरका वारिद के फैलाव का खदशा होगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। सोसाइटी में मदरसों की रजिस्ट्रेशन से मफादात का टकराव होगा। ऐसे मफादात के टकराव से आलमी तनकीद का सामना करना पड़ेगा। बिल की मंजूरी से FATF और दीगर आलमी इदारे पाकिस्तान के बारे रेटिंग्स में तब्दीली ला सकते हैं। मदारिस रजिस्ट्रेशन पर सदर ममलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। सदर ममलिकत ने पाकिस्तान मदरसा एजुकेशन बोर्ड आर्डिनेंस 2001 और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी ट्रस्ट एक्ट 2020 का हवाला देते हुए कहा कि दोनों एक्ट्स की मौजूदगी में नई कानून साजी मुमकिन नहीं हो सकती। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 इस्लामाबाद की हदूद में नाफिजुल अमल है। नई तरामीम का इतलाक महज इस्लामाबाद में होने के हवाले से कोई शिक बिल में शामिल नहीं। सदर ममलिकत ने एतराज किया कि मदारिस को बहैसियत सोसाइटी रजिस्टर्ड कराने से इनका तालीम के अलावा इस्तेमाल भी किया जा सकता है। नए बिल की मुख्तलिफ शिकों में मदरसे की तारीफ में तजाद मौजूद है। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के इब्तदाइया में मदरसे का जिक्र मौजूद नहीं है। सदर का कहना है कि सोसाइटी एक्ट के तहत मदरसों की रजिस्ट्रेशन से फिरका वारियत के फैलाव का खदशा होगा। एक ही सोसाइटी में बहुत से मदरसों की तामीर से अमन व अमान की सूरत हाल खराब होने का अंदेशा होगा। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को 85 मुल्जिमान के खिलाफ ट्रायल के हतमी फैसले सुनाने की इजाजत दे दी। हुक्मनामे में कहा गया जो मुल्जिमान रियायत के मुस्तहिक नहीं उन्हें सजा के लिए मुतल्लिका जेल हुकाम के हवाले किया जाए। फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत अपीलों के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। केस को मौसम सरमा की छुट्टी के बाद समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म जारी किया गया। आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को 85 मुल्जिमान के फैसले सुनाने की इजाजत दे दी। फौजी अदालतों के फैसलों पर अमल दरामद सुप्रीम कोर्ट में जेर इल्तिवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होगा। इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत के आगाज पर जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि पहले इस नुक्ते पर दलाइल दें कि आर्मी एक्ट की कलअदम दफात आइन के मुताबिक है। इस पहलू को भी मद्देनजर रखें कि आर्मी एक्ट 1973 के आइन से पहले बना था। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि फिलहाल तो हमारे सामने मामला सिर्फ कोर कमांडर हाउस का ही है। अगर केस सिर्फ कोर कमांडर हाउस तक ही रखना है तो ये भी बता दें। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि तमाम तफसीलात आज ही मौसूल हुई हैं, जो बाज़ाब्ता तौर पर मुतफर्रिक दरख्वास्त की सूरत में जमा कराऊंगा। जस्टिस मुसरत हलाली ने इस्तिफसार किया कि जिन दफात को कलअदम करार दिया गया उनके तहत होने वाले ट्रायल का क्या होगा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि अमूमी तौर पर कलअदम होने से पहले मुतल्लिका दफात पर होने वाले फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ होता है, जिस पर जस्टिस मुसरत हलाली ने कहा कि ये तो उन मुल्जिमान के साथ तअस्सुब बरतने वाली बात होगी। जस्टिस मंदुखेल ने इस्तिफसार किया कि क्या अदालत सिर्फ अपील कुनिंदा की इस्तिदाद तक ही महदूद रहेगी या दीगर पहलुओं का भी जायजा ले सकती है। जस्टिस समीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि फरीकैन अपनी मारूजात तक महदूद रह सकते हैं, अदालत नहीं। आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को ये हदायत भी की कि जिन मुल्जिमान को सजाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रियायत देकर रिहा किया जाए। जिन मुल्जिमान को रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सजा सुनाने पर जेलों में मुंतकिल किया जाए। जस्टिस समीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल का मुकदमा उम्मीद है जनवरी में मुकम्मल हो जाएगा। इस केस के मुकम्मल होने पर जनवरी के दूसरे हफ्ते में 26वीं तरामीम के खिलाफ दरख्वास्तों को मुकर्रर करेंगे। हमारे पास 26वीं आईनी तरामीम समेत बहुत से मुकदमात पाइपलाइन में हैं। अदालत ने मुकदमे की आइंदा समाअत मौसम सरमा की तातीलात के बाद तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट के फौजी अदालतों के फैसले के बाद बानी पीटीआई का सियासी चैप्टर अब क्लोज है। साबिक वफाकी वजीर फैसल वाडा ने बड़ा दावा कर दिया। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए कहना था कि बानी पीटीआई कमर बाजवा पर मलबा डालकर फैज हमीद को बचाना चाहते हैं। फैसल वाडा का मजीद कहना था कि कौमी हुकूमत की बातें सिर्फ गपशप हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने आप लोगों को बहुत पहले कहा था कि मैं ना सरप्राइज होऊंगा ना शॉक्ड होऊंगा अगर मिलिट्री कोर्ट में इमरान खान साहब का ट्रायल होगा। सही, तो वो तो आज क्लियर हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है और जब सुप्रीम कोर्ट भी पाकिस्तान की उतनी मुहाफ़िज़ जितनी आप और मैं और बाकी दीगर लोग हैं या दीगर इदारे हैं, तो अब तो चैप्टर क्लोज्ड है। 9 मई के अलावा भी तो बहुत कुछ है। तो 9 मई तो आखिरी कील है कफन के अंदर सियासी। लैपटॉप्स हैं, रिकॉर्डिंग्स हैं, वीडियोस हैं, ऑडियोज़ हैं, चैट्स हैं, ऑर्डर्स हैं, एक्सचेंज है, प्लानिंग है, बहुत शवाहिद है, ब्लैक एंड वाइट है। देखिए, बाजवा साहब का हम ट्रायल या बाजवा साहब का कसूरवार ज़रूर ठहराते अगर वो फैज़ हमीद साहब को DGSI के ओहदे से नहीं हटाते, क्योंकि उन्होंने हटा दिया जब उनको पूरी गेम समझ में आ गई। और फैज़ हमीद साहब इतने मॉन्स्टर ताकतवर इसलिए हो गए कि जो अल्टीमेट बॉस है सियासी वो प्राइम मिनिस्टर साहब थे, उनकी पुष्ट पाए, उनको फुल ब्लेसिंग्स हासिल थी
اور ابھی بھی آپ دیکھیں عمران خان صاحب کے اس بیان سے تو وہ پھر فیض حمید صاحب کو بچانا چاہتے ہیں اور باجوہ صاحب کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں. تحریک انصاف کے احتجاج میں رینجرز اہلکاروں کی ہلاکت کا معاملہ تھانہ رمنا میں بانی پٹرائی اور بشرا بی بی کے خلاف قتل کے مقدمے کی ایف آئی آر کی تفصیلات منظر عام پر آ گئیں. مقدمے میں دہشت گردی اور تزویرات پاکستان کی 10 مختلف دفعات شامل کی گئی ہیں. اسلام آباد سے یہ رپورٹ. تھانہ رمنا میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف قتل کے مقدمے کی سیل ایف آئی آر کی تفصیلات سامنے آ گئی. مقدمہ سندھ رینجرز کے اہلکار کی مدعیت میں درج ہوا. ایف آئی آر کے مطابق وقوع کی منصوبہ بندی اڈیالہ جیل میں کی گئی. رینجرز اہلکاروں کی ہلاکت کا وقوع بانی پی ٹی آئی کی ایما پر ہوا. مقدمے میں دہشت گردی اور تعزیرات پاکستان کی 10 مختلف دفعات شامل. متن مقدمے کے مطابق اس منصوبے کے گواہان جیل میں قید کچھ قیدی، مشقتی اور جیل میں خفیہ پولیس کے ملازمین ہیں. بانی پی ٹی آئی کے حکم کی تعمیل بشرا بی بی، علی امین، عمر ایوب، وقاص اکرم، سلمان اکرم راجہ، مراد سعید، زلفی بخاری، رؤوف حسن، حماد اظہر اور دیگر قیادت نے باہمی سازش مجرمانہ کے تحت کی. بشرا بی بی اور دیگر ملزمان نے ویڈیو پیغام کے ذریعے عوام کو مشتعل کیا. ایف آئی آر کے متن کے مطابق پی ٹی آئی کی قیادت نے عوام کو فوج اور حکومت کے خلاف بغاوت پر اکسایا، جس کے باعث یہ وقوع پیش آیا. احتجاج میں ایک نامعلوم ڈرائیور کی لینڈ کروزر نے 3 رینجرز اہلکاروں کو کچل دیا تھا. مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی نے پی ٹی آئی کا معاملہ خوارج اور بی ایل اے سے بھی سنگین قرار دے دیا. کہا یہ اندر بیٹھے دشمن ہے، کیسے ان سے مذاکرات کرے. پروگرام ٹو نائٹ ود سمر عباس میں گفتگو کرتے انہوں نے کہا کہ 9 مئی کی تحقیقات مکمل ہو رہی ہیں. 9 مئی 1 سال کی منصوبہ سازی کا نتیجہ تھا. پی ٹی آئی کے خلاف بیرونی فنڈنگ کے شواہد میں نے دیے تھے. میں اس کو سیاسی جماعت کے طور پہ لے نہیں رہا. پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں یہ واقعات نہیں ہوئے جو 9 مئی کو ہوئے. پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں یہ بھی نہیں ہوا جو 26 نومبر کو ہوا ہے. اور ایک دفعہ نہیں ہوا، 3 دفعہ اٹیمپٹ کی گئی خیبر پختونخوا سے. کہ جو خوارج ہیں جن کے خلاف آپریشن جاری ہے وہ بھی مذاکرات کے لیے تیار ہیں. پھر باقی لوگ بھی مذاکرات کے خوارج کا معاملہ اور ہے، تحریک انصاف ان سے سنگین ہے. خوارج سے اور بی ایل اے سے سنگین ہے پی ٹی آئی کا مسئلہ. یہ تو آپ نے بہت زیادہ مبالغہ رہی. مجھے بتائیں بی ایل اے کہاں جی ایچ کیو پہ حملہ آور ہوا ہے؟ بتائیں. وہ لوگ ریاست پاکستان کو نہیں مانتے، وہ لوگ ریاست پاکستان کو نہیں مانتے. یہ کہاں مانتے ہیں؟ آپ کا سارا سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں، یہ ریاست پاکستان کو کیسے مانتے. تو یہ جو اندر بیٹھے ہوئے دشمن ہے، جو شاید آپ اس کو پی ٹی آئی کو اس طرح لیتے ہیں نا جیسے ایک عام سیاسی جماعت ہوتی ہے. آپ نے بھی خوارج نہیں پیپلز پارٹی کا نہیں، خوارج نہیں، ان کا نام کچھ اور جو اندر والے ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اندر میں بیٹھ کے دشمن جو ہے جس پہ انویسٹ کرتا ہے کھرا جاتا ہے. سر ہر صورت 9 مئی کے منصوبہ سازوں میں خان صاحب سر فہرست ہیں. زمینی حقائق جو بتا رہے ہیں وہ منصوبہ ساز 9 مئی کے ہوں یا رینجرز کے یا پولیس کانسٹیبل کے قاتلوں کے ہوں، وہ منطقی انجام تک پہنچے. سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز کے خلاف 35 میں سے 30 شکایات خارج کر دی. کونسل نے ججز کوڈ آف کنڈکٹ اور سپریم جوڈیشل کونسل انکوائری پروسیجر میں ترامیم کے لیے جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس. ججز کے خلاف شکایات کا جائزہ. 35 میں سے 30 شکایات خارج، 5 شکایات پر تبصرے طلب. اعلامیہ کے مطابق اجلاس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ جسٹس ہاشم کاکڑ نے شرکت کی. اجلاس کے دوران آرٹیکل 209(8) کے تحت ججز کوڈ آف کنڈکٹ میں ترامیم زیر بحث لائی گئیں. سپریم جوڈیشل کونسل پروسیجر آف انکوائری 2005 میں ترامیم پر بات چیت ہوئی. اعلامیہ کے مطابق کوڈ آف کنڈکٹ اور انکوائری پروسیجر میں ترامیم کی سفارش کے لیے جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی.